अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ एडवोकेट फरजाना और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। और हमारे लेक्चर्स की जो सीरीज़ है वो कंटिन्यू है। लॉ ऑफ टार्ट्स के जो हमारे लेक्चर्स है वो हम कंटिन्यू कर रहे हैं। और जैसे ये हमारा जो सब्जेक्ट है, इसके जो जितने भी जो इम्पोर्टेंट जो सब्जेक्ट्स हैं वो टॉपिक्स हैं वो हम ख़त्म करेंगे, तो फिर हम नेक्स्ट जो हमारा सब्जेक्ट है उसको हम स्टार्ट करेंगे। तो अभी इसमें कुछ इम्पॉर्टेंट टॉपिक्स बाकी हैं और काफ़ी हैं अभी इसमें, वो हमें करने हैं। आज यहाँ पर हम जो यहाँ पे टॉपिक इसका डिस्कस करेंगे, यह है काइंड्स ऑफ द टार्ट्स। कि टार्ट्स जो हैं वो कितनी तरह के होते हैं। ज़ाहिर सी बात है, जब हमें टार्ट्स के काइंड्स पता होंगे और पता होगा कि टार्ट होता है कौन कौन से होते हैं, तभी तो हम जाके कोर्ट में उनको रिमेडाइज करेंगे और कोर्ट में जाएंगे ना। अगर पता ही नहीं होगा तो फिर हम कैसे जाएंगे। तो इसलिए हम आज इस टॉपिक को फाइनल करके फिर जो इसके मोस्ट इम्पॉर्टेंट टॉपिक्स हैं जो हमेशा हमेशा ही एग्ज़ाम में आते रहते हैं, ये भी कभी कभार आ सकते हैं, इसलिए हम इनको भी देखना चाहिए। फिर उनको भी हम जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट है उनको कवर करेंगे। तो लेट्स हम इसको स्टार्ट करते हैं कि टार्ट्स जो हैं वो कितने तरह के होते हैं। अब इसके जो टोटल जो काइंड्स हैं वो मैंने जो अपने तौर पे रखे हैं वो 8 काइंड्स हैं। कि 8 तरह के जो टार्ट्स हैं वो होते हैं। अब कुछ और भी होते हैं, लेकिन उनको हम टॉपिक के हिसाब से, क्योंकि वो एक अलग से एक इम्पोर्टेंस रखते हैं, कि इसलिए हम उनको अलग से टॉपिक बना के रखेंगे। एक तो कोई बचते हैं जो इनके अलावा। तो फर्स्ट जो इसका जो टाइप है वो है डिफेमेशन। डिफेमेशन जो है आपको पता है कि ये बहुत में फॉल करता है। ये क्राइम भी है, ये सिविल भी है, यानी कि टॉर्ट भी है। और डिफेमेशन जो है ये एक लैटिन वर्ड है, डिफेमेयर, ये उससे ड्राइव्ड है। डिफेमेशन का मतलब आपको पता है कि मतलब इसका क्या होता है। मतलब इसका यही होता है कि किसी की भी जो गुड रेपुटेशन है उसको ख़राब ना किया जाए, उसकी रेपुटेशन को, उसकी फेमस को डिफेम ना किया जाए, या इस तरह कोई ऐसी भी कोई हरकत ना की जाए कि उसकी जो फेमस है, उसकी जो शोहरत है वो कम पड़ जाए। तो ये इसकी डेफिनेशन है। और क्राइम में आपको पता है कि ये पीपीसी के 499 सेक्शन में ये कवर होता है। और उसमें इसकी पनिशमेंट्स हैं, डेफिनेशन है, और फिर कुछ एक्सेप्शंस भी हैं, वो भी बहुत काम की हैं। फिर डिफेमेशन के खुद अपने जो है यहाँ पर हम डिस्कस करते हैं कि अपने जो है खुद 3 जो है काइंड्स होते हैं। इनफैक्ट इसके 3 काइंड्स होते हैं, हाँ, लेकिन हम पढ़ते 2 हैं, क्योंकि प्रैक्टिस में 2 ही हैं, तीसरे को एक्सक्लूड किया गया है। अब ये तीनों काइंड्स कौन से? एक है लाइबल, यानी कि रिटिन। रिटिन में अगर रिटिन फॉर्म में आप किसी को डिफेम करते हो, मिसाल के तौर पे किसी के खिलाफ कोई आर्टिकल पब्लिश कर दिया, या कोई भी ऐसे फॉर्म जिसमें कुछ इलेक्ट्रॉनिक वे में भी आ सकते हैं वो, या रिटिन में डॉक्यूमेंट्री, किसी भी कोई भी ऐसा फॉर्म जो रिटिन में हो, इन इससे इसके ज़रिए अगर आप किसी को डिफेम करते हैं तो ये लाइबल हो जाएगा। फिर इसका नेक्स्ट है स्लैंडर। ये बाय वर्ड्स होता है, ये स्पोकन होता है, कि आप किसी को अल्फाजों से इस तरह से डिफेम करें कि उसकी ज़ात पर, उसकी फेमसनेस पर, उसकी गुड रेपुटेशन में एक बुरा असर पड़ता हो। तीसरा जो इसका काइंड है वो है इन्वेंडो। इन्वेंडो जो है ये प्रैक्टिस में नहीं है, अब इसलिए इसको यहाँ से एक्सक्लूड किया गया है। फिर अब ये होता क्या था, ये इसको वो कहते थे कि सेकेंडरी जो मीनिंग्स होती हैं कुछ कुछ अल्फाजों की, कि हमने किसी को किसी
नाम से पुकारा और फिर ये हमने अपने ही तौर पे फिक्स कर दिया था कि ये तो उसका मतलब तो यूँ होगा। तो मिसाल के तौर पर अपने दुश्मन का नाम अपने कुत्ते पे रख देना, ये उसके एग्जांपल्स हैं। तो इसके अगेंस्ट जो है वो लिटिगेशन नहीं हो सकती, क्योंकि सेकेंडरी मीनिंग्स वाले जितने भी टॉट्स हैं उनको लिटिगेशन से एक्सक्लूड किया गया है। ये उसी तीसरे टाइप में कवर होते हैं जो मैंने अभी बताया एग्जांपल। फिर जो ये लाइबल है, यानी कि जो रिटन फॉर्म वाला जो डिफेमेशन है, ये स्लेंडर से ज़्यादा सीवियर होता है। यानी कि क्योंकि एक चीज़ जब रिटन में आ जाती है तो फिर वो बजाते खुद एक प्रूफ बन जाती है, उसको फिर प्रूफ करने की ज़रूरत कम ही पेश आती है। अब इसके एसेंशियल्स क्या है? इसके एसेंशियल्स ये है कि जो भी डिफेमेटरी जो स्टेटमेंट हो या रिटन हो, उसमें जिसको डिफेम किया गया है वो उसको मतलब डायरेक्ट हो, ऐसे ना हो कि मतलब इनडायरेक्टली बस कहा गया हो, नहीं, डायरेक्ट उसको स्पेसिफाइड किया गया हो। और सेकंड ये है कि वो डिफेमेटरी स्टेटमेंट हो या रिटन जो भी हो, वो डिफेमेटरी हो, उसमें बैड इंटेंशन हो, मेलाइस हो, और वो सेल्फ डिफेंस में ना हो। क्योंकि सेल्फ डिफेंस में जो होता है डिफेमेशन, मिसाल के तौर पे आपने किसी को गाली गलौज कर दी तो लाजमन वो भी तो आपको करेगा ना। तो फिर आप ये कैसे कह सकते हैं कि इसने मुझे बेइज्जत किया? आपने भी तो किया ना, तो वो डिफेमेशन में नहीं आएगा। फिर पब्लिक गुड में अगर हो तो वो भी डिफेमेशन में नहीं आएगा। जैसे कि अब आप देख रहे होते हैं कि न्यूज़पेपर में और अखबारों में, सोशल मीडिया में, सॉरी अखबारों में नहीं बल्कि सोशल मीडिया पे पॉलिटिशियंस के ख़िलाफ़ अमूमन जो है बैड कमेंटिंग आती रहती है। तो ये क्यों क्यों ऐसे उसको डिफेमेशन नहीं कहा जा सकता? क्योंकि वो पब्लिक गुड में होती है, लोग क्रिटिसाइज़ करते हैं पब्लिक गुड में, इसलिए उसको नहीं लिया जा सकता सीरियसली। अब नेक्स्ट जो इसका सेकंड काइंड है वो है मैलिशियस प्रोसिक्यूशन। मैलिशियस प्रोसिक्यूशन भी एक इंटेंशनल टॉर्ट होता है, यानी कि मेलाफाइडली बैड इंटेंशन से किसी के ऊपर झूठा मुकदमा कर देना और फिर उसको उसको एक नुकसान यूँ पहुंचाना कि एक फाइनेंशियल लॉस हो उसको, और उसकी इज़्ज़त ख़राब हो, और फिर मतलब बहुत वो हर्ट हो, शॉक्ड हो। अगर किसी ये सारी चीज़ें लेकर कोई बंदा आता है और कहता है कि झूठा मुकदमा था बिल्कुल भी, और वो झूठा साबित भी हो, यानी कि जब डिसीशन आए तो जिसने वो केस दाखिल किया था उसके खिलाफ आए, वो झूठा साबित हो, तो वो जो ऐसा जो मुकदमा होता है वो उसमें जो सफ़र करता है वो जो बंदा या कोई भी बंदा, वो आकर उसके लिए फिर उसके अगेंस्ट जो है आकर सूट फाइल कर सकता है और डैमेजेस क्लेम कर सकता है कि इसने झूठा मुकदमा करके मुझे ना सिर्फ फाइनेंशियल लॉस पहुंचाया, बल्कि मुझे बहुत टॉर्चर हुआ, मेरी इज़्ज़त ख़राब हुई। मतलब बहुत बहुत रीज़न्स हो सकते हैं, मतलब जो कुछ भी उसने सफ़र किया वो बयान कर सकता है। अगर उसने कुछ बहुत ही सीवियरली सफ़र किया है तो वो कोर्ट में बयान करे, क्योंकि कोर्ट जो है उसके जो डैमेजेस है वो ज़ाहिर सी बात है उसकी जो सफरिंग है उसको देखकर असरटेन करेगी, इसलिए वो सब चीज़ें कोर्ट में उसको बयान करनी चाहिए। अब इसके जो है एसेंशियल्स क्या है? एसेंशियल्स यही है कि वो मुकदमा झूठा हो और उससे उसको काफ़ी लॉस और डैमेज पहुंचा हो, किसी भी तरह का डैमेज लॉस हो सकता है जैसे कि मैंने बताया। और फिर ये कि वो बियॉन्ड द रीज़नेबल एंड प्रोबेबल काज हो, मैंने यानी कि बिल्कुल ही बेवजह सा हो। और ये इसके जो है एसेंशियल्स हैं। और इसकी जो लिमिटेशन है, आप 1 साल तक इसको मैलिशियस प्रोसिक्यूशन को 1 साल तक इसकी लिमिटेशन है, उसमें फ़ाइल कर सकते हैं सिविल लिटिगेशन के थ्रू।
اور یہ آرٹیکل 23 آف لمیٹیشن ایکٹ میں اس کی لمیٹیشن رکھی گئی ہے۔ پھر نیکسٹ ہے نروس شاک۔ نروس شاک مینس گیونگ سم ون مینٹل ایگنی، کسی کو بھی مینٹل ٹارچر کرنا اور مینٹلی کسی کو اس طرح جو ہے ڈسٹرب کرنا، اور کسی کو اس طرح اننیسیسری فیئر دینا، خوف زدہ رکھنا کہ وہ اپنی جو ہے لائف جو ہے وہ انجوائے ہی نہ کر پائے، تو اس کو کہتے ہیں نروس شاک یا ایموشنل شاک۔ ایموشنل شاک ہوتا ہے، پھر ہم کہتے ہیں اس کو نروس شاک ہے۔ تو اس میں کوئی چونکہ نا فزیکل انجری نہیں ہوتی، لیکن انسان مینٹلی جو ہے ڈسٹرب ہوتا ہے اور بعض اوقات غلط فیصلے بھی کر لیتا ہے اور خود کو مزید نقصان پہنچاتا ہے۔ تو یہ بھی ہے ایک ٹائپ ہے، اس کو بھی آپ اگر میجر کوئی اس سے بھی آپ کو نقصان ہوا ہو تو آپ اس کو اٹھا کے لے کر ڈیمیجز اس بندے کے اگینسٹ جس کی وجہ سے آپ کو نقصان ہو، آپ کورٹ میں اس کے اگینسٹ کیس فائل کر سکتے ہیں اور اس سے اس کا ہرجانہ جو ہے وہ بھروا سکتے ہیں۔ اور یہ بہت ہی مطلب ایک انٹرسٹنگ ٹائپ کا جو ہے نا یہ ایک ریمیڈی ہے، اگر لوگ اس کو انووک کریں تو بہت ہی ایک مطلب یہ ان کے لیے بینیفیشل ہے، کیونکہ ہمارے یہاں عموماً جو ہے نا لوگ ایک دوسرے کو بہت ہی ایک نروسلی ایموشنلی شاک کیے رکھتے ہیں۔ پھر نیکسٹ ہے اس میں رانگفل کنفائنمنٹ اور رانگفل امپریزنمنٹ۔ اب یہ کیا ہے کہ جیسے کہ ہمارے جو آرٹیکل 9 ہے، ہمارے جو آئین پاکستان ہے کہ رائٹ ٹو فریڈم آف لائف، یعنی کہ ہر کوئی انسان جو ہے اپنی لائف جو ہے وہ آزادی سے گزارے، کسی کو کنفائن نہیں کیا جا سکتا، کسی کو بند کر کے نہیں رکھا جا سکتا، یہ بھی اس میں آرٹیکل 9 میں بھی یہ مینشنڈ ہے۔ پھر یہ کرائم میں بھی ہے، میرے خیال سے سیکشن 100 آف CRPC میں ہے۔ پھر اس میں اب کیا ہوتا ہے کہ کسی بھی انسان کو آپ رانگ فلی کنفائن کر دو تو پھر یہ رانگ فل کنفائنمنٹ ہو جاتا ہے، تو اس کے اگینسٹ بھی آپ جو ہے سول میں کیس فائل کر سکتے ہیں۔ تو اب اس کے بھی کچھ امپورٹنٹ ہیں پوائنٹس ہیں، وہ یہ ہیں کہ مثال کے طور پہ یہ جو ہے کسی کو بھی آپ لا کا جو پروسیس ہے اس کے چھوڑ کے، مثال پہ لیگلی اگر کسی کو اریسٹ کرتی ہے پولیس تو ٹھیک ہے، پھر کیونکہ کسی نے اگر جرم کیا ہے یا پولیس نے اریسٹ کر لیا تو پھر تو ٹھیک ہے، وہ ایک لیگلی کنفائنمنٹ ہوئی۔ لیکن کوئی بھی جو ایک ایسا پروسیجر آف لا ہے جو اس کے مطلب لا کے اگینسٹ ہے، اگینسٹ دا پروسیس آف لا ہے، اور اگینسٹ دا یا پھر ایسا کہیں کہ اگینسٹ دا ولنگنیس آف دا پرسن ہے، کیونکہ عموماً بھلے ایک کسی پر کیس مقدمہ تو نہیں ہوا ہوتا، لیکن عام لائف میں بھی ایسے سرکمسٹنسز ہو جاتے ہیں کہ ہم یوں کہیں کہ اگینسٹ دا ولنگنیس آف اینی پرسن ہو، تو اس کے لیے بھی اس کو انووک کیا جا سکتا ہے۔ اب اس کے جو سوٹ فائل کرنے کی جو لمیٹیشن ہے وہ بھی 1 ایئر ہے، 1 ایئر تک آپ اس کے خلاف جو ہے سول لٹیگیشن میں جا کے سوٹ فائل کر سکتے ہیں۔ اور جو اس کے جو امپورٹنٹ جو اسینشیلس ہے وہ یہی ہے کہ یہ جو ہے پرائیویٹ اگر ڈیٹینشن ہو تب بھی یہ سوٹ فائل ہو سکتا ہے، اگر گورنمنٹ کی طرف سے ڈیٹینشن ہو تب بھی ہو سکتا ہے، لیکن وہ ایلیگل ڈیٹینشن ہو۔ دوسرا جو ہے اس کا اسینشل وہ یہ ہے کہ فزیکل ریسٹرینٹ ہو اس میں، یعنی کہ کسی کو فزیکلی بند کیا گیا ہو۔ اور تیسرا یہ ہے کہ پیریڈ آف جو کنفائنمنٹ ہے وہ ضروری نہیں ہے کہ وہ زیادہ ہو، بہت اس میں بہت چھوٹے میں چھوٹی بھی کوئی پیریڈ ہو وہ بھی کورٹ اس کو بھی کنسیڈر کر سکتی ہے۔ پھر نیکسٹ اس میں یہ ہے کہ اس میں انٹینشن جو ہے وہ میلائس ہو، مالافائڈ ہو، یعنی کہ کسی کو قید کر کے رکھا تو گیا ہو لیکن وہ کسی مالافائڈ انٹینشن سے ہو۔ ٹھیک،
اب جیسے کہ مثال کے طور پر جو ہے میرے خیال سے یہ ادھر اس کی پوائنٹس جو ہے وہ کمپلیٹ ہو گئی، مزید اس میں نہیں ہے کچھ۔ اب اس کے بعد نیکسٹ جو اس کا جو ففتھ کائنڈ ہے ٹارٹ کا، وہ ہے بیٹری۔ اب بیٹری جو ہے، بیٹری مینس ڈائریکٹ ایپلیکیشن آف اے فزیکل فورس بائی ون پرسن اپون این ادر پرسن، یعنی کہ ڈائریکٹ ایپلیکیشن ہو، یعنی کہ انٹینشن ہو، انڈائریکٹ نہ ہو۔ ایسے نہ ہو کہ میں کوئی کام کر رہا تھا، پھر کوئی آ کر جو ہے کھڈے میں گر گیا، میں تو کھڈا اپنے منہ سے اپنے کام کے حساب سے کود رہا تھا، لیکن کوئی آ کے اس میں گر گیا۔ نہیں، ایسا نہیں ہو، انڈائریکٹ ایکٹ نہ ہو، ڈائریکٹ ایپلیکیشن آف فزیکل فورس ہو، اسی پرسن پہ اپلائی کی گئی ہو، اسی کو کہتے ہیں بیٹری۔ اب اس میں نیکسٹ ہے سکس، وہ ہے اسالٹ۔ اسالٹ کو پہلے پڑھنا چاہیے تھا۔ اسالٹ جو ہے وہ ایسا سمجھ لے کہ ون اسٹیج پرائر ٹو دا بیٹری ہوتی ہے۔ مثال کے طور پر کسی کے اگینسٹ کوئی ایکشن لینا ہے، کوئی کارروائی کرنی ہے، تو اس کو پہلے سے ہی باتونی طور پہ دھمکی دے دینا، یا پھر کوئی ایسی پریپریشنس کرنا، گیسچرز دینا کہ جو سامنے والا ہے وہ سمجھ جائے کہ یہ جو ہے میرے خلاف تقریباً جو ہے کرمنل فورس جو ہے وہ استعمال کرنے والا ہی ہے۔ اس کو کہتے ہیں اسالٹ۔ یہ اس کا چھٹا جو تھا کائنڈ تھا، اس کے اگینسٹ بھی جو ہے آپ جا سکتے ہیں، کورٹ میں آ سکتے ہیں اور پھر کر سکتے ہیں، کلیم کر سکتے ہیں ڈیمیجز۔ اب اسالٹ کے جو ہے امپورٹنٹ جو پوائنٹس ہے وہ کیا ہے؟ اسالٹ کے یہ ہیں کہ جو لیگل پروسیس جو ہے وہ، اگر کوئی کہے کہ میں نے جو اسالٹ کیا تھا وہ کسی کی انڈر کسی لیگل پروسیس میں کیا تھا، جیسے کہ پولیس کہہ دیتی ہے کہ میں نے کچھ اس پر کی کرمنل فورس استعمال کیا تاکہ میں اس کو پکڑ سکوں، تو پھر وہ نہیں ہوگا، کیونکہ اس میں ڈیفینس لے لیا۔ یا پھر پریونشن آف فورسبلی انٹری اور پوزیشن۔ اب اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر کوئی آپ کے گھر میں زبردستی گھس آئے اور پھر آپ اس کو نکالتے ہیں اور پھر اس کے اگینسٹ کوئی اگر فورس یوز کرتے ہیں تو پھر وہ بھی اسالٹ میں کاؤنٹ نہیں ہوگا۔ پھر نیکسٹ اس میں یہ بھی ہے کہ پیرنٹل اور کوسی پیرنٹل اتھارٹی۔ اب سم ٹائمس کیا ہوتا ہے کہ ماں باپ جو ہوتے ہیں، پیرنٹس ہوتے ہیں، یا پھر استاد ہوتے ہیں، یا پھر کوئی بھی پیرنٹل، کوسی پیرنٹل مطلب جو پیرنٹل کریکٹرسٹک میں آپ کے جو کیئر آف ہوتے ہیں، تو وہ بھی اگر کوئی تھوڑا بہت اسالٹ کر دیتے ہیں تو وہ بھی جو ہے اس کے اگینسٹ بھی کلیم نہیں کیا جا سکتا، لیکن یہ شرط یہ ہے کہ ایکسیڈ نہ کرے۔ ٹھیک، اب اسی پر ایک پوائنٹ اور ہے کہ رانگ فل کنفائنمنٹ جو ہے وہ اب بھلے ہی اگر پیرنٹس بھی کرتے ہیں تب اس کے اگینسٹ بھی آپ کیس فائل کر سکتے ہو، اس میں کوئی پابندی نہیں ہے۔ پھر نیکسٹ ہے اس کا سیون کائنڈ ہے، وہ ہے باڈیلی ہارم۔ باڈیلی ہارم جو ہے مثال کے طور پہ جو ہم نے پہلے پڑھا تھا کہ مسٹر اے جو تھے وہ پارک میں چلے گئے تھے اور اپنے ایک ڈاگ کے ساتھ، اور مسٹر بی کو اس کے ڈاگ نے بائٹ کر لیا، تو یہ ایک باڈیلی ہارم کا ہی ٹائپ ہے۔ اس کے اگینسٹ بھی آپ جا سکتے ہیں، ظاہر ہے کسی کا کتا کاٹ لے کسی کو، یا اس طرح کے دیگر جو بھی ہو ایشوز، اس کے اگینسٹ بھی کورٹ میں جا کر ڈیمیجز کلیم کیے جا سکتے ہیں انڈر دا ٹارٹس لا۔ پھر نیکسٹ اس میں 8 جو کائنڈ ہے یہ ہے نیوسینس۔ نیوسینس جو ہے وہ دو طرح کے ہوتے ہیں، پرائیویٹ نیوسینس ہوتے ہیں، پبلک نیوسینس ہوتے ہیں۔ اب جو پرائیویٹ نیوسینس ہوتے ہیں وہ ایک یا دو پرسن جو ہے اگر ان کو پرائیویٹلی ان کے لائف اسپینڈ کرے اور کوئی ان کی لائف کو جو ہے ڈسکمفرٹ کر رہا ہے،
मिसाल के तौर पर आप अपने घर में रहते हो और आपके पड़ोसी जो है हर रोज़ कोई ना कोई ऊट पटांग जो है हरकतें करते रहते हैं, आपकी लाइफ डिस्टर्ब होती है। बहुत शोर से, बहुत तेज़ में म्यूज़िक बजाते हैं, या इस तरह के दीगर कई तरह के जो एग्जांपल्स हो सकते हैं सरकमस्टेंसेस। तो प्राइवेट न्यूसेंस इसी को कह सकते हैं। वो प्राइवेट बंदा प्राइवेट अपनी कैपेसिटी में ही जाकर उसके अगेंस्ट जो है वो केस फाइल कर सकता है टार्ट का। और सेकंड है इसमें पब्लिक न्यूसेंस। पब्लिक न्यूसेंस जो है वो सीपीसी से भी कवर होता है, और इसमें दो या दो से ज़्यादा जो लोग हैं, अगर पब्लिक इंटरेस्ट में या जनरल पब्लिक का मैटर है, जिसमें पब्लिक जनरली जो है उससे किसी भी इस टाइप का न्यूसेंस है कि इसमें बहुत सारे लोग जो हैं वो उससे अफेक्ट हैं, उस मुसीबत से फंस जाते हैं। मिसाल के तौर पे आप घर से जाते हो, कभी गलियां बंद हो जाती हैं, कभी कभी रोड रास्ते बंद किए जाते हैं। तो ये जो सारे जो इश्यूज़ हैं या इस तरह के कई तरह के सर्कमस्टेंसेस हो सकते हैं, ये पब्लिक न्यूसेंस में है। ये हम जब पब्लिक न्यूसेंस का जो सूट हम पढ़ेंगे उसमें थोड़ा सा पढ़ेंगे इसको डिटेल से। ठीक है, अब इसमें ज़रूरत होती है एडवोकेट जनरल के कंसेंट की पब्लिक न्यूसेंस में, लेकिन प्राइवेट में ज़रूरत नहीं होती। अब लास्ट में एक इसमें टर्म है अबेटमेंट ऑफ द न्यूसेंस। अब ये एक एग्ज़ाम में आया था, इसलिए मैंने इसको यहाँ पर इंक्लूड कर दिया है। अब अबेटमेंट ऑफ द न्यूसेंस जो है वो इसको कहते हैं कि मिसाल के तौर पे आप किसी के ख़िलाफ़ केस कर लेते हो, और फिर वो बंदा जो है वो उसको पता चलता है आप केस कर रहे हो, या उससे पहले ही अगर वो खुद ही उस न्यूसेंस को, उस डिस्कम्फर्टनेस को खुद ही अगर रिमूव कर देता है और खुद ही उसको सेट कर देता है और सिचुएशन को संभाल लेता है, तो फिर आप उसके अगेंस्ट जो है कार्रवाई नहीं कर सकते। तो इसी को कहते हैं अबेटमेंट ऑफ न्यूसेंस, जहाँ पर वो पर्सन जो है जिसने न्यूसेंस किया था वो खुद ही इसको रिमूव कर दे। होप सो कि ये सारी पॉइंट्स अब आपको